हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आज के हमारे इस नए वीडियो में। तो अगर आप चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। आज के इस वीडियो में हम देखेंगे इस न्यू इवेंट को लेकर के पाकिस्तान में क्या डेवलपमेंट है, उनका क्या रिएक्शन है। तो जल्दी से शुरू करते हैं आज का। खामखा इसकी कोई ज़रूरत नहीं थी, ये कहीं से बनता नहीं था, ये किसी के वहमो गुमान में भी नहीं था कि बैठे बैठाए एकदम ये इस तरह का मामला जो है वो खड़ा हो जाएगा। और अब क्योंकि ये हो गया है तो अब इस वक्त मुल्क में इसके अलावा कोई बातें कोई नहीं कर रहा है। ऐसे ही अच्छा, और वो बनता भी ऐसा है क्योंकि देखिए ये इशू एक सेंसिटिव इशू है और आमतौर पे पाकिस्तान की सियासत में इस तरह के इशूज अगर कभी कभार हो भी जाते थे तो वो पब्लिक फोरम पे नहीं आते थे, मंजर आम पे नहीं आते थे। वो बंद दरवाजों के पीछे जो लोग जो स्टेक होल्डर होते थे वो बैठकर उसको मसले को हल कर लेते थे। जी, ये इशू इस वक्त इसलिए इतना बड़ा हो गया है क्योंकि ये आ गया है पब्लिक में। लेकिन इसके पीछे एक पूरी कहानी है कि ये कैसे डेवलप हुआ और किन मराहिल से गुजरता हुआ यहां तक पहुंचा। ठीक है। और कहां कहां पे वो जो मैं कह रहा हूं ना कि वो चाचा खामखा जो है वो कहां कहां पे किन किन मराहिल पे इसको हल किया जा सकता था। सही है। वो नहीं हुआ तो आज हम यहां पे खड़े में हैं कि ये एक बहरानी कैफियत बन गई है और हर तरह की बातें हो रही हैं। ये जरा बताइए ना, फेजेस में कैसे शुरू हुआ, कहाँ पे आया, कहाँ पे हल हो सकता था? ये कहानी सुनने का मूड है? कहानी सुनने का मूड है थोड़ा सा शुरू से जरा डिटेल में। एक दफा की बात है। हाँ, एक दफा की बात एक था बादशाह और एक थी रानी। देखिए हुआ कुछ ऐसे, इशू बड़ा सिंपल सा है। ठीक है। फौज में पोस्टिंग्स और ट्रांसफर एक रूटीन की बात है जी, सब जगह होती है, कोई इसमें मसला नहीं है और उसका एक निजाम बना हुआ है, उसके तहत वो होती रहती हैं। यहां पे सिविल गवर्नमेंट में तो फिर भी इश्यूज होते हैं, ये जी फलाना उसको कह के लगवा दो, ये कर दो, फलाना कर दो, डीसीओ मेरा लगा दो, एसएचओ मेरा लगा दो, ये तो चलता रहता है, ये तो रूटीन है हमारा। ऐसे। अनफॉर्चुनेटली नहीं होना चाहिए, लेकिन फौज में एक निजाम है, उस निजाम के तहत वो चलता है क्योंकि वहां पे हर अफसर की एक पूरी करियर पाथ होती है, उसके मुताबिक उसको अपॉइंटमेंट्स मिलती हैं और वहां पे जो यानी उस इदारे की जो स्ट्रेंथ है वो उसका मेरिट का निजाम। चुनाचे वो एक सिस्टम है, एक पहिया है जो घूमता जा रहा है, चाहे कौन किधर बैठा है, कौन किस ओहदे पर है, वो एक निजाम है जो चल रहा है। उसी प्रोसेस में वो चीजें चलती रहती हैं और जो उस प्रोसेस में होता है, जो उसका हिस्सा है, उसे भी मालूम है कि मेरी बारी होगी, मेरे इतने साल मैंने एक जगह पे सर्व करना है, फिर मेरी बारी आएगी, फिर मेरी पोस्टिंग हो जाएगी, फिर मैं चलता। तो किसी के लिए कोई ये एक यानी अजीब बात नहीं है। अच्छा, हुआ क्या? हुआ ऐसे कि आज से तकरीबन कोई 3 महीने पहले जुलाई में अच्छा पहली बार जो आर्मी चीफ साहब हैं उन्होंने प्राइम मिनिस्टर को कहा कि हमें जो डीजीआईस हैं उनका टाइम मुद्दत पूरी हो गई है, हमें उनको चेंज करना है। और ये बिल्कुल देखिए, मैं बार बार ये रिपीट कर रहा हूँ, ये एक रूटीन की बात है, इसमें किसी को कोई सियासी जो है वो मसलेहत या ढूंढने की जरूरत नहीं है। और इतने अरसे से हम देख भी रहे हैं ना, एक प्रोसेस से होके आते हैं, खबर चल जाती है, हम जो चल जाता है, हो जाता है। बिल्कुल। इसी दौर में, इसी हुकूमत के दौर में इससे पहले 2 DGISI अपॉइंट हुए हैं। किसी को पता भी नहीं होगा कब उसके पीछे क्या प्रोसेस था, क्या नहीं था, वो एक रूटीन में हुआ, वो हो गया। इस बार क्या हुआ कि जुलाई में जब उन्होंने कहा कि जी हमें इनको करना है, क्योंकि प्राइम मिनिस्टर जो है वो उसको करते हैं, नोटिफाई करते हैं, रिपोर्टिंग लाइन उनकी वो है। ठीक है। तो उस वक्त उन्होंने कहा अच्छा चलें, ठीक है जी हम बात करेंगे, वो बात आई गई हो गई। अच्छा, फिर सितंबर में, अगस्त में फिर ये बात हुई कि जी वक्त आ रहा है फैसले करने। उन्होंने कहा ठीक है जी, सुन लिया। उन्होंने कहा करेंगे इंशाल्लाह करेंगे, बात और आगे चली। फिर अगस्त आ गया, अगस्त के बाद सितंबर आ गया, सितंबर में भी कुछ नहीं हुआ, ये बात हुई क्योंकि एक वक्त आ रहा था। जब अक्टूबर आया तो उस वक्त फिर ये कहा गया कि अब हमारा पोस्टिंग ट्रांसफर का टाइम आ रहा है, क्योंकि हमारे 3 सीनियर अफसर जो हैं जो अपने रूटीन के मुताबिक रिटायर हो रहे हैं, उनकी जगह जब कोई रिटायर होता है वो पोजीशन खुलती है, उसमें जो दीगर लोग हैं उन्होंने आना है। तो 1 अक्टूबर में आमतौर पे फौज में जो है वो ये ट्रांसफर और पोस्टिंग्स का और प्रमोशन का सिलसिला शुरू हो जाता है। अगेन एक मामूल की बात है, वो क्योंकि वक्त आ रहा था, किसी एक शख्स ने, किसी अफसर ने एक डेट पे रिटायर होना होता है, वो डेट सबको पता होती है पहले से। हाँ, वो पता है, बिल्कुल सबको पता है। हाँ। और वो डेट ऐसी नहीं है कि आप कहें कि अच्छा यार चलें हफ्ता आगे कर लें, कम करें, वो निजाम है भाई आपका, आप उस डेट को आपने रिटायर होना। अब जब वो सर पे मामला आ गया तो फिर कहा गया कि जी इस मसले को हल करना है। फिर उसके बाद क्या हुआ कि वो एक अहम मीटिंग हुई। ठीक है। और वो तरीकाकार ये था कि जो आर्मी चीफ नाम लेके जाते हैं और पीएम उसको
اپروو کرتے ہیں. تو جنرل باجوہ صاحب جو ہیں وہ گئے, ان کی پرائم منسٹر سے میٹنگ ہوئی, وہ فائل اپنے ساتھ لے کے گئے تھے. ٹھیک ہے. اب اس میں 2 نام تھے, 3 نام تھے, کچھ کلیئر نہیں ہے, لیکن بہرحال وہ گفتگو ہوئی اور اس کے بعد وہ میٹنگ ختم ہو گئی. اور اس کے بعد پھر وہ اناؤنسمنٹ آ گیا 6 اکتوبر کو, جو ہم سب نے دیکھا. سب نے دیکھا. ختم ہو گئی بات, ہم سب سمجھے ٹھیک ہے جی معاملہ ہو گیا, پہلے بھی ایسے ہی ہوتا تھا. اس کے بعد کچھ 2-1 دن کے بعد یہ خبریں آنی شروع ہوئی کہ نہیں اس میں تھوڑا سا مسئلہ ہے, کیونکہ شاید وہ نام پہ وہ اتفاق نہیں ہوا تھا. اور شروع میں ہم اس پہ یقین بھی نہیں کر رہے تھے, مطلب پہلے کبھی ہسٹری میں ایسا ہوا نہیں. ہم کہتے نہیں یہ ریومرز ہو سکتی ہیں, چیزیں 1-2 دن میں کلیئر ہو جائیں گی, لیکن نہیں ہو سکی. بالکل ایسے ہی ہوا. پھر یہ اب اس کے 2 ورژن ہیں. ایک ورژن یہ کہتا ہے کہ اس میٹنگ میں شاید اس طریقے سے فیصلہ ہوا تھا, نہیں ہوا تھا, کوئی مس کمیونیکیشن ہو گئی. اچھا. کوئی کچھ سمجھا, کوئی کچھ سمجھا, اور اس غلط فہمی میں, مس کمیونیکیشن میں وہ نام اناؤنس ہو گئے, جبکہ شاید ایسا نہیں تھا. اب ایک یہ ورژن ہے, اس کو ہم کنفرم نہیں کر سکتے. ٹھیک ہے. دوسرا ورژن یہ کہ اس میٹنگ میں فیصلہ نہیں ہوا, لیکن جب وہ میٹنگ ختم ہو گئی تو بعد میں پی ایم آفس سے کسی نے راولپنڈی فون کر کے کہا کہ جی وہ پی ایم صاحب کہہ رہے ہیں کہ وہ فلانا نام جو آپ کہہ رہے تھے وہ ٹھیک ہے, اوکے ہو گیا. اوکے ٹھیک ہے. اس پہ وہ اناؤنسمنٹ ہو گئی. اب ان دونوں میں سے کون سا ورژن ٹھیک ہے یہ ہم کنفرم نہیں کر سکتے, لیکن اس سے یہ ظاہر ہو رہا ہے کہ کہاں پہ کوئی کنفیوژن شروع ہوا. جب وہ ہو گیا, اب اس کے بعد جب یہ معاملہ ہوا 2-3 دن تک نوٹیفیکیشن نہیں ہوا, تو پھر ایک کوشش اور ہوئی. اچھا. اس میں ایک بار پھر ایک میٹنگ اور ہوئی رات کو, اور اس میں آرمی چیف صاحب وزیر اعظم صاحب کے گھر گئے. رات کا وقت تھا, بنی گالا گئے, جو کافی دیر چلتی اور کافی دیر وہ بات چلتی رہی. اب اس میں کیا ہوا کیا نہیں ہوا, ظاہر بات ہے میٹنگ میں اور آپ تو نہیں تھے. ایسا ہی. although ہمارے کچھ لوگ کلیم کرتے ہیں کہ ہمیں بالکل اندر کی بات پتہ ہے, لیکن ظاہر بات ہے کہ وہ وہاں پہ اتنی اسمال میٹنگ میں ایگزیکٹلی کیا ہوا ہمیں نہیں پتا. ہمیں یہ ضرور پتا ہے کہ جب وہ میٹنگ ختم ہوئی تو اس کے بعد پہلے کچھ خبریں نکلی صبح کہ جی کچھ اگریمنٹ ہو گیا ہے, کچھ تاریخوں کا مسئلہ ہے, لیکن پھر دوپہر تک یہ خبر ہے کہ نہیں ایکچولی ایسا نہیں ہے. اور کہا یہ جا رہا ہے کہ اب اس کو آپ پروسیجر ٹھیک نہیں فالو ہوا. اب معاملہ پھنسنا شروع ہو گیا. کیوں وکاس؟ کیونکہ اب یہ پبلک میں آ گیا. ہاں. اب یہ خبروں پہلے سوشل میڈیا پہ آیا, مین اسٹریم میڈیا پہ نہیں آ رہا تھا, سوشل میڈیا پہ آنا شروع ہو گیا. اور جب کوئی چیز پبلک میں آ جائے نا تو پھر مسئلہ ہوتا ہے. دیکھیں میری اور آپ کی تکرار ہو اور ہم اکیلے ہوں تو کوئی مسئلہ نہیں ہوتا, لیکن کل کو اگر ہمارا پورا آفس جو ہے وہ تکرار سن رہا ہو تو پھر میں اور آپ اپنی پوزیشن میں اسٹرینتھ ہو جائیں گے. اور کل کو اگر میں اور آپ بازار میں لڑ رہے ہوں تو پھر تو ایسا ہی. اس کے بعد کیا ہوا, جب یہ معاملہ یہاں تک پہنچ گیا تو پھر کچھ اور ایک اور کوشش ہوئی, کچھ اور لوگ بھی گئے. ٹھیک ہے. وزیر اعظم کے پاس انہوں نے کہا جی اس کو ایسا نہ کریں. بہرحال وہ خیر اس کا قصہ مختصر یہ کہ اب 4تھا 5واں 6ٹھا دن آ گیا ہے. جی. یہ 6 تاریخ کو ہوا تھا پہلی اناؤنسمنٹ. اس سے پہلے کی کہانی میں نے آپ کو بتائی ہے. جی 3 ماہ سے چل رہا ہے. اب 10 دن ہو گئے ہیں, 11واں دن چڑھنے والا ہے. کچھ ہمیں معلوم نہیں ہے, یہ نہیں پتا کہ سمری کدھر ہے, سمری گئی ہے نہیں گئی ہے. بیچ میں ذکر آیا کہ جی ہم انٹرویو کریں گے نہیں کریں گے. جتنا زیادہ وقت گزرتا جا رہا ہے وکاس, اتنا زیادہ معاملے کو مزید خراب ہونے کے امکانات بڑھتے جا رہے ہیں. تو اب ظاہر بات ہے اس مسئلے کا حل تو ہونا ہے, یہ تو نہیں ہو سکتا نا. اس کے پیچھے تمام تر وہ جو اناؤنسمنٹ ہوئی تھی 6 اکتوبر کی وہ بھی رکی پڑی ہے. ایسا ہی ہے. کیونکہ لوگ کوئی اپنی کمانڈ چھوڑے گا تو دوسرا اس کو آ کے اس کو لے گا, تو اب وہ معاملہ رکا پڑا ہے. اس کو جلدی حل ہونا ہے, اور جتنی جلدی حل ہوگا اتنا ہم سب کے لیے بہتر ہے. لیکن اب اس کا ایک سیاسی اینگل بھی بن گیا. اگر آپ کہیں گے جی اس پہ بھی روشنی اس پہ آتے ہیں, لیکن اس سے پہلے جو حکومتی ترجمان ہیں فواد چودھری صاحب, جس میٹنگ کی آپ بات کر رہے ہیں بنی گالا میں ہوئی, اس کے بعد وہ آئے اور انہوں نے کہا جی آئینی طریقہ کار کو فالو کیا جائے گا. اس کے بعد عامر ڈوگر صاحب کا بھی آپ نے دیکھا ہوگا انٹرویو, اس میں انہوں نے کچھ ایسی اندر کی باتیں بتائیں جس پہ پارٹی ناراض بھی ہوئی ان سے. پھر شیخ رشید صاحب کہتے ہیں جی 7 دن کے اندر اندر یہ مسئلہ حل ہو جائے گا. لوگ کہتے ہیں کہ معاملہ طے ہو گیا, 7 دن کے اندر آپ کو خبر مل جائے گی. اب ایسا کیا اس میں معاملہ ہے کہ وہ 7 دن بعد یا 10 دن بعد خبر آئے گی؟ اگر تو سیٹل ڈاؤن ہو گیا ہے تو پھر اس ساری سچویشن کو ہمیں بھی نکالیں اور اس کو سامنے لیں. دیکھیے اس میں نا ایک ایشو تو یہ ہے کہ یہ ہینڈل ٹھیک نہیں ہوا. اگین جو میرا بنیادی نقطہ جو میں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں وہ یہ کہ اگر تو آپ اس کو جلدی ہینڈل. ویڈیو کیسا لگا یہ کمنٹ باکس میں ضرور بتائیں, اور اگر چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کر لیں. ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں. تھینک یو.